सोशल मीडिया को प्रोपेगेंडा मशीन माना जाता है। 5th जनरेशन वॉरफेयर का ये सबसे बड़ा टूल मुखालिफिन के खिलाफ भरपूर तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। फेक न्यूज़ यानी झूठी खबरें फैलाकर अफरा तफरी को फरोग दिया जाता है। भारत इस हवाले से एक अरसा दराज से पाकिस्तान के खिलाफ सोशल मीडिया के जरिए से बेचैनी और अफरा तफरी फैलाने के साथ साथ फिरकावारियत जैसी चीज़ों को भी हवा देता आया है। लेकिन इस हवाले से भारत का रवायती मीडिया भी इसी से कभी पीछे नहीं रहा। भारतीय मीडिया कभी तो सरहद पार करने वाले कबूतरों को दहशतगर्द बना देता है, तो कभी आज़रबाईजान और अर्मेनिया के दरमियान जारी जंग के हवाले से खबरें फैलाता है कि दरअसल ये जंग पाकिस्तानी फौज लड़ रही है। ऐसी तो बेशुमार मिसालें हैं जो दुनिया भर में भारतीय मीडिया का मजाक उड़ाने का बाइस बनी। लेकिन 2 रोज़ कबल कराची में होने वाले वाक़यात के भारतीय मीडिया ने जो रिपोर्टिंग की है उसे देखकर यकीनन हर ज़ी शऊर सर पकड़कर जरूर एक दफा बैठ जाएगा कि आखिर ये कर क्या रहे हैं। कराची में पाक फौज और सिंध पुलिस के दरमियान लड़ाई या सिविल वॉर की खबरों में भारत के बड़े टीवी चैनल्स इंडिया टुडे, टाइम्स नाउ, जी न्यूज, CNN 18 और इंडिया.com जैसे इदारों ने बढ़ चढ़कर रिपोर्टिंग की। ऐसी जारहाना और सनसनीखेज रिपोर्टें चलाई गई कि हकीकत का गुमान होने लगे, देखने वाले सत्ते में चले जाएं। लेकिन पाकिस्तानी अवाम ने भारतीय मीडिया की इन रिपोर्ट्स का जो मजाक बनाया है वो खुद खबर बनकर रह गया है। ट्विटर पर एक सारिफ ने लिखा है जी कि कराची में फौज की शदीद फायरिंग से एक शख्स जख्मी हो गया है और साथ ही भारतीय पायलट अभिनंदन का एक फोटो जो है वो उसने अपलोड कर दिया। ये आप टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं कि अभिनंदन का किस तरीके से फोटो जो है वो अपलोड किया गया। एक और सारिफ ने लिखा है जी कि कराची की गलियों में तो हेलीकॉप्टर परवाजें कर रहे हैं। सिर्फ लिखा ही नहीं बल्कि वीडियो भी पोस्ट कर दी और देखें जी किस तरह के जो हेलीकॉप्टर हैं वो परवाज कर रहे हैं। कराची में होने वाली लड़ाई की खबरों के तनाजुर में एक सारिफ ने तो यहाँ तक लिख डाला कि अब मेजर अदनान समी को वापस बुलाने का फैसला कर लिया गया है जो कराची ऑपरेशन को लीड करेंगे। एक और सारिफ ने तो लिखा कि इंडियन मीडिया के बस में हो तो लिख दे कि गॉडजिला कराची में जारी इस लड़ाई का हिस्सा बन गया है। साथ ही उन्होंने तस्वीर भी पोस्ट की, जबकि सारिफीन मुख्तलिफ मूवीज के क्लिप्स भी इसी हवाले से शेयर करते रहे। सोशल मीडिया सारिफीन ने तो जो मजाक बनाया वो बनाया, हुकूमती वज़रा भी भारतीय मीडिया के इन मज़ाक़ खेज़ दावों की निशानदेही करते रहे और कराची में खाना जंगी की झूठी खबरों और दावों से समाजी रवाबित के प्लेटफॉर्म ट्विटर की इंतजामिया से नोटिस लेने का मुतालबा भी किया गया है। वफाकी वज़ीर बराए इंसानी हकूक़ शरी मज़ारी साहिबा लिखती हैं कि बदकिस्मती की बात है कि ट्विटर जानबूझकर भारतीय मीडिया की पाकिस्तान के हवाले से झूठी खबरों को नज़रअंदाज कर रहा है। दूसरी तरफ तर्जुमान दफ्तर खारजा ने भी भारतीय मीडिया पर बदनीयती और मन घड़त खबरों और प्रोपेगेंडा मुहिम का नोटिस लेने के हवाले से बात की और इसे भारतीय मीडिया की नई पस्तियों से मंसूब किया है। लेकिन ये मामला इस कदर छोटा नहीं है। भारतीय मीडिया भारतीय हुकूमत और बीजेपी का आलाकार है, ये हम नहीं कह रहे बल्कि भारत के दीगर हमसायों समेत अमरीका और चीन की जानिब से भी कई बार कहा जा चुका है। आखिर क्या वजह है कि भारतीय मीडिया की जानिब से इस कदर बेतुकी और हकायक से बरक्स और झूठी खबरों को मुहम्मद की शक्ल में चलाया जाता है? भारतीय मीडिया बिलखुसूस पाक फौज से मुतालिक हर वक्त प्रोपेगेंडे में आखिर क्यों मसरूफ रहता है? भारत की हुकूमत और मीडिया के साथ साथ सोशल मीडिया पर पाकिस्तान और पाक फौज के खिलाफ मुहम्मद का मुकाबला किस तरह से किया जा सकता है और पाकिस्तान को इस हवाले से क्या इकदामात करना होंगे, इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं जनरल रिटायर्ड नईम खालिद लोधी साहब। बहुत शुक्रिया जनरल साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। सारी दुनिया जानती है कि भारतीय मीडिया जो है वो बीजेपी का आलाकार है। भारतीय मीडिया की तरफ से इस तरह का अहमकाना किस्म का प्रोपेगेंडा यकीनन आपकी नज़र से भी जनरल साहब गुजरा होगा। क्या कोई वक्त होती है इस तरह की मीडिया रिपोर्टिंग की और ऐसा मीडिया और ऐसी खबरें कोई इम्पैक्ट डाल सकते हैं क्या? बहुत शुक्रिया। आपने ज़रूर सुना होगा और मेरे ख्याल हमारे नाज़रीन भी इस बात को समझते होंगे कि आजकल एक बड़ी मॉडर्न एडवांस साइंस है जिसमें परसेप्शन मैनेजमेंट और माइंड कंट्रोल, ये लेकिन जब किसी अनपढ़ के हाथ में सिर्फ ये आ जाए ख्याल कि जी ये हमें करना चाहिए और उनको तरीका ना पता हो तो फिर ये होता है जो हो रहा है। एक और बात समझने की ये है कि जब 10, 15, 20 चैनल भारत की एक ही जुबान बोल रहे हो तो इसका ये मतलब है उनको पीछे से कोई इंस्ट्रक्शंस मिल रही हैं, इसीलिए वो एक जैसी बात कर रहे हैं। वो इंस्ट्रक्शंस कहाँ से मिल सकती हैं वो वी कैन अंडरस्टैंड। उनकी इस्टेब्लिशमेंट होगी, उनकी इंटेलिजेंस होगी, इससे ये भी पता चलता है कि उनके इरादे क्या हैं, वो क्या चाहते हैं। वो इंतशार पैदा करना चाहते हैं, वो आपस में दुश्मनियाँ पैदा करना चाहते हैं, वो अगर कोई दरार है तो उसको और गहरा करना चाहते हैं,
یا دراڑیں ڈالنا چاہتے ہیں. اب یہ ساری چیزیں انہوں نے تو کرنی ہے, وہ تو دشمن ہے, کوئی شکایت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. مطلب میں کبھی یہ کمپلین نہیں کروں گا کہ وہ ایسا کیوں کر رہے ہیں, لیٹ them do it. بلکہ انہوں نے اپنے آپ کو ایکسپوز کیا ہے, اتنے ان پروفیشنلی ایک چیز کو ہینڈل کیا ہے کہ ایک ہی بات 20 چینل کہہ رہے ہیں, ایک ہی الفاظ ادا کر رہے ہیں, تو ایک تو یہ پتا چل گیا کہ وہ ایک فیڈ انفارمیشن ہے جو جا رہی. پھر یہ کہ ان کو پتہ ہی نہیں کہ پرسیپشن مینجمنٹ اور مائنڈ کنٹرول کیسے کیا جاتا ہے, اس کے کیا طریقہ کار ہیں. نان ٹیکنیکل لوگوں کے ہاتھوں میں تھا, انہوں نے جو کیا سو کیا. جلسہ مجھے یہ بتائے گا کہ وہاں پر کچھ بھی ہو جاتا ہے, آپ کو کیا لگتا ہے آخر کیوں ان کو پاکستان کی ضرورت ہر وقت پڑ جاتی ہے؟ وہاں پر مذہبی معاملات ہوں, وہاں پر کسانوں کا احتجاج ہو جو وہاں پر اس وقت بھی ہو رہا ہے, وہاں پر کرونا کے معاملات ہوں, اگر کسی بھی ایشو کے اوپر سے اٹینشن ڈائیورٹ کرنی ہو تو وہ جو ہے وہ ان کو پاکستان کی ضرورت پڑ جاتی ہے. یقیناً کچھ نہ کچھ مبینہ مقاصد تو ہوتے ہوں گے ان کے. جی صاف ظاہر ہے کہ اس کے کافی سارے مقاصد ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اپنے جو انتہا پسند لوگ ہیں جن کے ووٹوں پر وہ آئے ہیں ان کو خوش رکھنا, کیونکہ جس بیانیے پر وہ آئے ہیں وہ بیانیے اگر وہ چھوڑ دیں تو صاف ظاہر ہے کہ ان کی جو ووٹنگ لابی ہے وہ کم ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ فوج کے مرال کو بحال رکھنے کی کوشش کرنا, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ان کی کتنی بےزتی ہوئی ہے چائنا کے ہاتھوں اور پاکستانی ایئر فورس کے ہاتھوں. تو ایک زخم خوردہ جیسے کوئی شخص ہوتا ہے جس کو کوئی سمجھ نہیں آتی کہ وہ کیا کرے, تو پھر وہ سوائے گالی گلوچ کے اور کچھ کر نہیں سکتا. اور ان کو یہ بھی پتا ہے کہ اگر انہوں نے کوئی ایکشن کرنے کی کوشش کی, جیسے کہ آج ہمارے فارن آفس نے انڈیا بھی دیا ہے گلگت بلتستان کے سلسلے میں جب بات کی, اس کا مطلب ایگزیکٹ انفارمیشن آئی ہوگی ہماری گورنمنٹ کے پاس, تبھی انہوں نے یہ بات کی ہے. تو ایسی کوئی شرارت کریں گے تو ان کو شاید آئیڈیا نہیں ہے کہ آگے سے کس قسم کا جواب جانے والا ہے. آپ نے ایک بات اور پوچھی تھی کہ ہم کیا کریں. دیکھیں, جو تو حکومتی لیول پر یا کاؤنٹر پروپیگنڈا یا اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے جو کچھ کرنا ہے وہ تو کرنا چاہیے. ہائیبرڈ وار ہے, صاف ظاہر اس میں ہر قسم کی چیزیں ہوتی ہیں, وہ تو کرنے کی ضرورت ہے. میڈیا ہمارا میرے خیال بڑا اچھا رول پلے کر رہا ہے, نظر آتا ہے کہ تھوڑا سا آپ کو میچیورٹی اس میں نظر آتی ہے. لیکن یہ عوام کے سمجھنے کی بات بھی ہے, اور خاص کر اس وقت جو پولیٹیکل پارٹیز نے جو ایک کام شروع کیا ہوا ہے ان کے سمجھنے کی بات بھی ہے. میں یہ نہیں کہتا خدا نہ خواستہ وہ ٹریٹر ہیں یا وہ ان کے اعلی کار ہیں, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ ٹائمنگز کا ان کو اندازہ ہونا چاہیے کہ ان کو اپنے ایکشنز کو ایسے ٹائم نہیں کرنا چاہیے کہ کوئی فائدہ اٹھا لے. اسپیسیفکلی میڈیا اسٹریٹجی کے حوالے سے بات کروں, ایک تو میڈیا اسٹریٹجی ہوگی, ہمیں پتہ ہے کہ وہاں کا میڈیا کتنا بڑا میڈیا ہے, ہمیں اس سے نمٹنے کے لیے ایسی کیا چیزیں ہیں جو کرنی ناگزیر ہیں. وار اسٹریٹجی تو ہماری بڑی کامیاب رہی ماشاءاللہ, 27 فروری کو ہم نے ان کو ناکو چنے چبوا دیے. لیکن میڈیا اسٹریٹجی کیا ہونی چاہیے؟ سوشل میڈیا کے اوپر وہ بہت زیادہ اثر انداز ہوتے ہیں, سوشل میڈیا کو لے کر ہماری کیا اسٹریٹجی ہونی چاہیے؟ جی, ایک تو یہ ہے کہ جتنے فیک نیوز ہیں اور خاص کر سوشل میڈیا پہ جو آپ کو پتہ ہے کہ وہ لپ اور وہ اس کے ساتھ بھی وہ آواز کو ملا دیتے ہیں, اور اس قسم کی چیزیں, تو ہمیں چاہیے کہ اپنے عوام کو ہم تھوڑا سا اویئر کریں کہ بھئی جب آپ کوئی چیز دیکھتے ہیں تو یہ یاد رکھیں کہ یہ جھوٹ کا ایک طوفان ہے جو آپ کے چاروں طرف چل رہا ہے. اس میں سے سچ کو نکالنا کوئی آسان کام نہیں ہے. تو ان کو سچ کو پرکھنے کے طریقے بتائے جائیں کہ وہ دیکھیں فیکٹس کو, کوئی فگرز کے ساتھ اس کو ملائیں, اس کو کنفرم کریں. دوسرا جو ہمارا مین سٹریم میڈیا ہے, میرے خیال اس کو بھی یہ اجازت ہونی چاہیے کہ جتنے اس قسم کی فیک چیزیں آتی ہیں سوشل میڈیا پر وہ دکھائیں عوام کو اور اس کو ثابت کریں کہ وہ غلط ہے, بجائے اس کے اس پر بات ہی نہ کی جائے. جنرل ریٹائرڈ نعیم خالد لودھی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور وہ بڑے زبردست قسم کے ٹپس جو ہے وہ دے رہے تھے کہ کس طریقے سے ہمیں اپنے میڈیا فرنٹ پہ جو وار ہمیں لڑنی ہے اس کو کس طریقے سے بہتر بنانے کی ضرورت ہے. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے.